कबीला बनु सुलैम का एक शख्स हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाज़िर होता है और आकर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के हाथ पर बैयत करता है। इस्लाम कबूल करने के बाद सैयद आलम सरवर कौनो मकान सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम उसे दीन के ज़रूरी अहकाम और ज़रूरी मसाइल सिखाते हैं। फिर हुजूर पूछते हैं कि तुम्हारे कबीले के कितने लोग हैं? अर्ज़ करता है कि 3000 हैं और अर्ज़ करता है कि 3000 में सबसे ज़्यादा गरीब और मिस्कीन मैं हूँ। जितना भी मेरा कबीला है, कबीला बनु सुलैम, सबसे गरीब और फ़कीर मैं हूँ। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, कौन है जो इस गरीब की मदद करे? तो हज़रत साद बिन उबादा रदियल्लाहु ताला अन्हु खड़े होते हैं और अपनी सवारी जो है उसे अता फरमा देते हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नज़र करम फरमाई तो सर पर कपड़ा भी नहीं था। आपने फरमाया, कौन है जो इसका सर ढांप दे? तो मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु अपनी दस्तार उतार कर उसके सर पे रख देते हैं। फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, कौन है जो इस गरीब को खाना खिला दे? तो हज़रत सैयदना सलेमान फ़ारसी रदियल्लाहु ताला अन्हु उस अराबी को जो अभी अभी जिसने कलमा पढ़ा था उसका हाथ पकड़ते हैं और बाहर ले जाते हैं। बहुत सारे घरों में जाके बताते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मेहमान आया है, अगर किसी के पास खाने के लिए कुछ मौजूद हो तो वो दे दें। लेकिन कहीं से खाना ना मिला। चलते चलते मौला अली का महल्ला हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हुमा की गली आ गई और हज़रत सैयदा कैनात हज़रत सैयदा तैयबा ताहिरा मुस्लिमा मोमिना आबिदा शहज़ादी कौनैन उम्मुल हसनैन बिनते मुस्तफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का दरवाज़ा नज़र आया तो आप रुक गए और दरवाज़े पे दस्तक दी। पूछा, कौन? बताया कि मैं सलेमान हूँ, ऐसे एक मेहमान आया है, खाना दरकार है। तो हज़रत खतून जन्नत रदियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, सलेमान, कुछ दिन से मैं भी फाके से हूँ, हसनैन करीमैन भी भूखे सोए हुए हैं, लेकिन मैं इस साइल को अपने दरवाजे से भूखा और खाली नहीं लौटाऊंगी। तुम ये चादर मेरी ले जाओ और शमऊन यहूदी के पास हर वक्त जो है खाना मौजूद होता है, और उसे कहो कि कोई जिन्स दे दे, कोई अनाज दे दे और मेरी चादर रख ले। हज़रत सैयदना सलेमान फ़ारसी आंखें नम हो गईं और वो चादर लेके शमून यहूदी के पास गया। जब हज़रत सैयदना सलेमान फ़ारसी वहाँ पहुँचे, सारा माजरा सुनाया, तो वो जो यहूदी था वो खड़ा हो गया। उसने कहा, मुझे रब की कसम है, मैंने जो निशानियां अहले बैत की तौरात में पढ़ी हैं आज पूरी हो गई हैं। सलमान, तुम गवाह हो जाओ, मैं फातिमा के बाप पर ईमान लाया। तुम ये चादर वापस ले जाओ और ये अनाज भी ले जाओ। जब हज़रत सलेमान फ़ारसी चादर वापस ले आए, वो अनाज, वो जिन्स ले आए, हज़रत खतून जन्नत रदियल्लाहु ताला अन्हा को पेश की। आपने जल्दी जल्दी अनाज को पीसा, आटा बनाया, जल्दी रोटियां पकाई। रोटियां पका के हज़रत सलेमान फ़ारसी रदियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले की। जब आपके हवाले की तो हज़रत सलेमान फ़ारसी को तरस आया। फरमाने लगे, ऐ सैयदा कैनात, आप ऐसा करें, चंद रोटियां रख लें, अपने बच्चों को खिला दें। खतून जन्नत की आंखों में आंसू उतर आए। आपने फरमाया, जो चीज़ मैं अल्लाह की राह के लिए वक्फ कर दूं फिर मेरे बच्चों के लिए जायज़ नहीं होती। तो आप रोटियां लेकर आप तशरीफ़ ले गए, मेहमान को खिलाई। हज़रत वाला नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, सलेमान कहाँ से खाना आया? तो सारा वाक़या और सारा माजरा सुना दिया।
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور عرض کی، یا مالک، فاطمہ تیری بندی اور تیری کنیز ہے، اس سے تو راضی ہو جا۔ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی نظر سے جب یہ واقعہ گزرا تو حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نذرانہ عقیدت خاتون جنت کی بارگاہ میں پیش کیا۔ فرماتے ہیں، مزرائے تسلیم را حاصل بطول، مادراں را اسوائے کامل بطول۔ آپ فرماتے ہیں، با یہود چادر خود را فروخت، کہ حضرت سیدہ کائنات کا جو اسوہ ہے تمام مسلمان عورتوں کے لیے اسوہ کامل ہے۔ اگر عورتوں نے زندگی گزارنی ہے تو سیرت فاطمہ پڑھیں، اور جس نے اپنی چادر بھی ایک سائل کے لیے فروخت کرنے کے لیے سلمان فارسی کو دے دی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہوتے ہیں، خبر گیری کے لیے خاتون جنت تشریف لاتی ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بیٹھ جاتی ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اشارہ کرتے ہیں تو خاتون جنت اپنا کان حضور کے قریب کرتی ہیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کان میں کچھ بات کہتے ہیں تو وہ رونے لگ جاتی ہیں، پھر حضور اپنی بیٹی کو روتا دیکھتے ہیں تو برداشت نہیں ہوتا، پھر فرماتے ہیں میرے قریب ہو جاؤ، پھر قریب ہوتی ہیں تو کوئی ایسا جملہ حضور ارشاد فرماتے ہیں وہ ہنسنے لگ جاتی ہیں۔ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا بات تھی؟ پہلے رو پڑی پھر آپ ہنس پڑی، کیا وجہ تھی؟ تو فرمانے لگی، یہ راز کی بات ہے۔ جب حضور کا وصال ہو گیا تو پھر راز پوچھا تو آپ نے بتایا، پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر سال رمضان میں جبریل میرے پاس آتے تھے اور ایک مرتبہ قرآن سناتے تھے۔ اس مرتبہ اس ماہ مقدس میں ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ سنایا ہے، تو مجھے شک ہے کہ حضور کا یہ آخری رمضان ہو، حضور کا وصال نہ ہو جائے، حضور دنیا سے ظاہری پردہ نہ فرما جائیں، تو اس لیے مجھے رونا آ گیا۔ جب حضور نے مجھے روتے دیکھا تو پھر مجھے فرمایا، فاطمہ پریشان نہ ہو، اہل بیت میں سب سے پہلے جس کی ملاقات ہوگی میرے ساتھ وہ فاطمہ ہوگی، اور آپ نے یہ بھی ساتھ فرمایا کہ فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، اس لیے پھر میں ہنسنے لگ گئی۔ یہ راز تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے خبر دے دی گئی، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رمضان المبارک جو آخری زندگی کا رمضان تھا، میرے آقا ہر سال رمضان میں، اب جب کوئی تراویح پڑھاتا ہے تو قاری صاحب اپنے سامع کو سناتے ہیں، سامع قاری صاحب کو سناتا ہے، عالم مفتی ایک دوسرے کو قرآن سناتے ہیں، لیکن رمضان المبارک میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سارے صحابہ تھے جو قرآن کے حافظ تھے، جو قرآن کے قاری تھے، جید عالم بھی تھے، اکابر صحابی بھی تھے، لیکن رمضان شریف میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب قرآن کا دور کرتے تھے، اپنے غلاموں سے، اپنے صحابہ سے نہیں بلکہ سید الملائکہ جبریل امین سے کرتے تھے۔ جبریل حضور کو قرآن سناتے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جبریل کو سناتے۔ ایک قرآن کو لے کے آنے والا ہے، ایک صاحب قرآن ہے جس کے قلب اطہر پر قرآن نازل ہوتا ہے، تو ہر سال ایک مرتبہ، لیکن رمضان المبارک جو آخری ایام تھے اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام 2 مرتبہ قرآن سنایا، تو یہ نشانی تھی۔